नायब वज़ीर-ए-आज़म वज़ीर ख़ारिजा इसहाक डार बीजिंग पहुँच गए। चीनी हम मनसब वांग यी की दावत पर एक रोज़ा दौरा कर रहे हैं। इसहाक डार अहम चीनी हुकाम से मुलाकातें करेंगे। दौरे के दौरान पाक चीन वज़राए ख़ारिजा दो तरफ़ा ताल्लुकात, स्ट्रेटेजिक शराकत दारी और इलाक़ाई और आलमी उमूर पर तफसीली तबादला ख़याल करेंगे। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में तेजी बरकरार। KSE 100 इंडेक्स में 3105 से ज़ायद पॉइंट्स का इजाफा। इंडेक्स 1,50,000 की नफसियाती हद उबूर कर गया। 100 इंडेक्स 1,50,016 पर ट्रेड कर रहा है। कराची पोर्ट ट्रस्ट और पोर्ट ऑफ कुस्तुनतुनिया के दरमियान तारीखी मफाहमती याददाश्त पर दस्तखत। चेयरमैन रेयर एडमिरल शाहिद अहमद और मिहाई थियोडोरोस्को ने मुआहदे पर दस्तखत किए। बहरी ताउन, तिजारती और इक्तिसादी रवाबित को फ़रोग़ मिलेगा। बंदरगाही ऑपरेशंस, टेक्नोलॉजी, मालियात और बहरी तालीम में इश्तराक बढ़ाने पर भी इत्तेफाक। दोनों बंदरगाहों को कलीदी तिजारती दरवाज़ों के तौर पर मौसर बनाने का अज़्म। अवाम पर महंगाई का एक और बोझ डालने की तैयारी। फरवरी के लिए बिजली 1.64 रुपये फी यूनिट महंगी होने का इम्कान। फ्यूल एडजस्टमेंट की दरख्वास्त पर समाअत जारी। मंजूरी की सूरत में सार्फिन पर 14 अरब रुपए से ज़ायद का इजाफी बोझ पड़ेगा। इजाफा मुल्क भर के बिजली सार्फिन बशमुल कराची पर लागू होगा। CPPA रिपोर्ट के मुताबिक फरवरी में 6.69 अरब यूनिट्स बिजली पैदा हुई, जिसमें 7.42 अरब यूनिट डिस्कोस को फराहम की गई। पैदावारी लागत 8.15 रुपए और रेफरेंस लागत 6.73 रुपए फी यूनिट रही। पंजाब हुकूमत का एंटी सोशल सरगर्मियों के खात्मे के लिए नया बिल तैयार। साइबर क्राइम, भत्ताखोरी, हवाई फायरिंग, लैंड माफिया और कब्जा ग्रुपों के खिलाफ सख्त सजाएं तजवीज़। मुसविदा कानून के मुताबिक बार बार जराइम में मुलव्वस अफराद को आदी मुजरिम करार दिया जाएगा। पुलिस और कानून नाफिज करने वाले इदारों को निगरानी के वसी इख्तियारात हासिल होंगे। कानून शहरियों के बुनियादी हुकूक का तहफ़्फ़ुज़ यकीनी बनाएगा और मुतासरा शख्स को अपील का हक हासिल होगा। साइबर जराइम की रोकथाम और अवामी तहफ़्फ़ुज़ के लिए आदी मुजरिमों की निशानदही और निगरानी का निज़ाम भी मुतारिफ कराया जाएगा। अमरीका इसराइल के ईरान पर शदीद हमले। तेहरान में मिसाइल बनाने वाली तंसीबात को निशाना बनाया। 40 असलहा साज और तहकीकाती मराकज़ पर हमले का दावा। इस्फहान में 2000 पाउंड वस्ती बम से असलहा ज़खायर को निशाना बनाया गया। इस्फहान में धमाकों की वीडियो ट्रंप ने भी शेयर कर दी। धमाकों से मशरिक़ तेहरान के कुछ इलाकों में बिजली मुअत्तल हो गई। चंद घंटे बाद बिजली बहाल कर दी गई। अबनाए हुर्मुज़ में कार्गो कश्ती पर हमले में 8 अफराद हलाक। जनूबी लेबनान में हिजबुल्लाह के साथ झड़पों में मज़ीद 4 इसराइली फौजी हलाक हुए। जनूबी लेबनान में 2 मार्च से अब तक 10 इसराइली फौजी हलाक और मुतअद्दिद जख्मी हो चुके। ईरान के इसराइल और अमरीकी तंसीबात पर हमले जारी। अमरीका का $30 मिलियन का ड्रोन मार गिराया। इसराइल और अमरीकी कमांडर एंड कंट्रोल मराकज़ वेपन सपोर्ट तंसीबात पर हमले। सऊदी अरब के करीब प्रोजेक्टाइल से बहरी जहाज पर हमला किया। सऊदीया में अमरीकी वार्निंग सिस्टम को भी तबाह कर दिया। बहरीन में अमरीकी 5th फ्लीट के कमांडर के ठिकाने पर हमला किए गए। शारजा में टेलीकॉम कंपनी की इमारत पर ईरान ने ड्रोन हमला किया। हमले में कोई जानी नुकसान नहीं हुआ। कुवैती हुकाम का कहना है कि दुबई पोर्ट पर ईरानी हमले में बड़े ऑयल टैंकर्स को निशाना बनाया गया। हमले के बाद मुतासरा ऑयल टैंकर में आग भड़क उठी। कोई जानी नुकसान नहीं हुआ। तुर्की का एक और मिसाइल हमला नाकाम बनाने का दावा। डोनाल्ड ट्रंप ईरान जंग खत्म करने पर आमादा। अमरीकी अखबार वॉल स्ट्रीट जर्नल का दावा। कहा सिफारतकारी नाकाम रही तो इत्तेहादियों पर अपना हुर्मुज़ खोलने के लिए दबाव डालेंगे। ट्रंप ने मावनीन को बताया कि वो अपना हुर्मुज़ खोले बगैर जंग के खात्मे के लिए तैयार हैं। अमरीका अपना हुर्मुज़ की जिम्मेदारी यूरोप खलीजी इत्तेहादियों पर डाल सकता है। अमरीका का बुनियादी हदफ ईरान, बहरिया और मिसाइल के ज़ख़ीरे को रोकना है। अपना हुर्मुज़ पर तेहरान की गिरफ्त बरकरार रहने का इम्कान है। अमरीकी इंतजामी को खदशा है कि आबी गुज़रगाह दोबारा खोलना पेचीदा ऑपरेशन बन सकता है। बंद मकाम खोलने का मिशन तनाज़े को 6 हफ्तों से आगे बढ़ा देगा। तर्जमान व्हाइट हाउस कैरोलिन लेविच कहती हैं ईरान के साथ मुज़ाकरात मुस्बत समत में जा रहे हैं। ईरान की यकीन दहानी को अमली तौर पर परखा जाएगा। जंग के बावजूद डिप्लोमेसी का अमल तेजी से आगे बढ़ रहा है।
امریکی فورسز کو خطے سے نکالنے کا وقت آ گیا۔ ایرانی وزیر خارجہ کا بیان۔ عباس عراقچی نے کہا کہ ایران کی کارروائیاں دشمن جارح قوتوں کے خلاف ہے۔ جارح دشمن عربوں کا احترام کرتے ہیں، نہ ایرانیوں کا، اور نہ ہی وہ سیکیورٹی دے سکتے ہیں۔ ہم نے دشمن کے کمانڈ اینڈ کنٹرول سینٹر کو تباہ کر دیا۔ ایران سعودی عرب کا احترام کرتا ہے اور اسے برادر ملک سمجھتا ہے۔ برطانوی افواج ایران میں امریکہ کے زمینی حملے کا حصہ نہیں بنے گی۔ برطانوی وزیر اعظم سر کیئر سٹارمر نے دو ٹوک الفاظ میں کہا، ایران جنگ ہماری جنگ نہیں، ہم اس میں نہیں الجھیں گے۔ ہم نے جو کیا ہے وہ دفاعی اقدام ہے۔ برطانیہ دفاعی اقدامات جاری رکھے گا، آبنائے ہرمز کو دوبارہ کھولنے کے لیے کام کرتا رہے گا۔ صدر ٹرمپ کے مبہم بیانات سے عالمی منڈی میں خام تیل کی قیمتوں میں شدید اتار چڑھاؤ۔ برطانوی برنٹ $113.04 اور WTI $102.92 فی بیرل تک پہنچ گیا۔ ایک موقع پر قیمتیں $111 اور $101 تک گر گئیں۔ آبنائے ہرمز کے بعد خلیج عدن میں بھی تیل کی ترسیل متاثر۔ ماہرین کے مطابق جنگ جاری رہی تو تیل $150 فی بیرل سے بھی تجاوز کر سکتا ہے۔ ایشیا اور یورپی ممالک کو تاریخ کے بڑے تیل بحران کا سامنا۔ عالمی تیل کی سپلائی میں یومیہ $11 بلین بیرل کمی ریکارڈ۔ یورپ میں ڈیزل کی قلت کا خطرہ، توانائی بحران بڑھنے لگا۔ بلومبرگ کی رپورٹ کے مطابق عالمی مہنگائی میں اضافہ اور معیشتوں پر دباؤ میں اضافہ ہو رہا ہے۔ سعودی عرب، متحدہ عرب امارات متبادل راستوں سے سپلائی بڑھانے کے لیے کوشاں ہیں۔ پاکستان میں LNG سپلائی متاثر ہونے سے گیس بحران کے خدشات بھی بڑھ گئے۔ کئی ممالک نے ایندھن بچانے کے اقدامات اور ریشننگ شروع کر دی۔ سوئی گیس کا بحران شدت اختیار کر گیا۔ لاہور کے بیشتر علاقوں میں بدترین لوڈ شیڈنگ جاری۔ صبح 6 سے 9 بجے کے شیڈول کے دعوے بھی دھرے کے دھرے رہ گئے۔ دفاتر جانے والے شہری بغیر ناشتے کے جانے پر مجبور۔ گھریلو خواتین کو ناشتے اور کھانا تیار کرنے میں مشکلات کا سامنا۔ گیس کی فراہمی اکثر اوقات ناکافی۔ شہری مجبوراً بازار سے کھانا اور ناشتہ منگوانے پر مجبور۔ LPG کی فی کلو قیمت میں بڑے پیمانے پر اضافے کا خدشہ۔ IMF کا پیٹرولیم مصنوعات اور سولر سسٹم پر 18% GST لگانے کا مطالبہ۔ عالمی مالیاتی ادارے نے حکومت کو نئے مطالبات کی فہرست تھما دی۔ اگلے مالی سال ٹیکس ہدف میں 1600 ارب روپے سے زائد اضافے کی تجویز دے دی گئی ہے۔ چھوٹے کاروبار اور تاجروں پر اثاثوں کی بنیاد پر ٹیکس لگانے اور نئے بجٹ میں ٹیکس ہدف 15,600 ارب روپے سے زائد رکھنے کی تجویز ہے۔ FBR کے مطابق مالی سال کے پہلے 9 ماہ میں ٹیکس وصولی میں کمی 600 ارب سے بڑھنے کا خدشہ۔ لیسکو نے سنگل فیز AMI سمارٹ میٹر کی قیمت میں ہوش ربا اضافہ کر دیا۔ سنگل فیز سمارٹ AMI میٹر کی قیمت میں 6,000 روپے بڑھا دی ہے۔ سمارٹ میٹر کی قیمت 11,665 سے بڑھا کر 17,700 روپے ہو گئی ہے۔ میٹیریل مینجمنٹ نے چند روز قبل میٹر کی قیمت 11,665 روپے کا نوٹیفیکیشن جاری کیا تھا۔ ڈائریکٹر کسٹمر سروسز نے 17,700 روپے نئی قیمت مقرر کرنے کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ لیسکو کی جانب سے سنگل فیز میٹر کی قیمت 4,000 روپے مقرر کی گئی تھی۔ سمارٹ میٹر کی بنیاد پر قیمت میں مجموعی طور پر 13,000 روپے کا اضافہ ہوا۔ نئی قیمت کے ساتھ صارفین کو 10 میٹر کیبل بھی فراہم کی جائے گی۔ وزیر داخلہ کی غیر قانونی پاکستانی شہریت حاصل کرنے والوں کو نیشنل ڈیٹا بیس سے نکالنے کی ہدایت۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کا نادرا ہیڈ کوارٹرز کا دورہ، اعلیٰ سطح اجلاس کی صدارت۔ چیئرمین نادرا کی وزیر داخلہ کو ادارے کی کارکردگی اور جاری منصوبوں پر بریفنگ۔ وزیر داخلہ نے نادرا کی خدمات کو سراہا۔ بائیو میٹرک تصدیق کے نظام کے مؤثر نفاذ اور شہری سہولت کے لیے جدید خدمات متعارف کرانے کی ہدایت۔ بڑے شہروں میں اسٹیٹ آف دی آرٹ دفاتر خرید کر بنانے کا بھی ماسٹر پلان طلب کر لیا۔